don't have to believe it. We don't have to give you the money. I mean, this is like, you know, this is not, nobody is saying you must take this money so that we can help you rebuild your energy sector or put more kids in school or provide better maternal and child health. You don't have to take the money. Assalamu alaikum and good evening everybody, you're watching Crossfire. Nazreen, ye 1951 ki baat hai ki jab Pakistan ki ek nigran hukumat ke wazir e kharja ne apni hukumat ki ijazat ke bagair seaton ka rukn banne ke liye muahide par dastakhat kar diye aur in case ikdam ki governor general ghulam mohammed ki kabina ne baad mein manzoori di. Ab wazir e kharja sir mohammed zafrullah khan ke is ikdam ne Pakistan ko america ki jholi mein bitha diya aur ab tak ye silsila chala aa raha hai. Phir ayub khan america ko pyare hue aur hum रशियन ब्लॉक के जनूबी एशिया में हरीफ बनकर जो है वो खड़े हो गए और उसके बाद जनरल जियाउल हक आए और अमेरिका को महबूब हुए. अमेरिका का हुक्म था, डॉलरों की अंबार थे और मुजाहिद तैयार करने का कारखाना बना. मजहबी जज्बात का इस्तेसाल हुआ, इंसानों से गधों तक अमेरिका की रूस के खिलाफ जंग में झोंक दिए गए तमाम के तमाम. और फिर परवेज मुशर्रफ आ गए, देखते ही देखते अफगान जिहाद का लेबल तब्दील हुआ और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग इसे नाम मिला. परवेज मुशर्रफ के इस कमांडो एक्शन ने पाकिस्तान को बम धमाकों की गूंज से रूशनास करवाया और हमारी आंखों ने सड़कों पर इंसानी गोश के लोथड़े देखने की आदत डाल ली. हमारे नथनों में हर वक्त बारूद की बू रचने और बसने लगी और हमारी सरजमीन पर इंसानों के बगैर चलने वाले तैयारे बम बरसाने लगे. हमारे 35,000 लोग हमारी ही जंग का लुकमा अजल बन गए और अफगानियों में मौत बांटने वाले नेटो के फौजियों को असलहा और खुराक की रस पाकिस्तान के रास्ते होने लगी. गोया हमारी गर्दन पर लाखों अफगानियों का कत्ल भी है. इस नेटो सप्लाई रूट का भांडा आज बीबीसी ने फोड़ा है नाजरीन कि ये सब कुछ जबानी कलामी इजाजत से होता रहा है, यानी कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी कोड़ियों के भाव नहीं बल्कि मुफ्त में लुटा दी गई और यहाँ के खुद साख्ता लिबरल आजाद ख्याल दानिश्वर इन हमलों और इस चमचागिरी के खिलाफ आवाज उठाने वालों को गैरत ब्रिगेड का ताना देने लगे और फिर जमहूरियत आ गई. लेकिन मामला परवेज मुशर्रफ की तय करदा सिमत की तरफ ही बढ़ते चलते गए. गोया पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की बात करना यहाँ जुर्म ही ठहरा रहा. अब पार्लियामेंट ने 2008 में पाकिस्तान की तब तक जारी रहने वाली इस खारजा पॉलिसी को आमरों की ख्वाहिश से ताबीर करते हुए रहनुमा असूल दिए लेकिन वो फरामोश रहे, बल्कि फरामोश कराए गए ये कहना गलत ना होगा. लेकिन जो खलीज के रिलूगर बिल के वक्त पैदा हुई थी वो नेटो हमलों के बाद और गहरी होती हमें नजर आई तो हमारी खारजा पॉलिसी जिनके कब्जा कुदरत में है उन्हें पार्लियामेंट की भूली बसरी करारदादें याद आना शुरू हो गई और पार्लियामेंट की कौमी सलामती से मुतल्लिक खसूसी कमेटी को भी अब मुतहर्रिक कर दिया गया है. नाजीन आज सफीरों की कॉन्फ्रेंस में सिफारिश की गई कि जो पार्लियामेंट कहे अमरीका के साथ वैसे ही ताल्लुक रखे जाने चाहिए. बड़ी अच्छी बात है और होना भी ऐसा ही चाहिए था. लेकिन खारजा पॉलिसी में भी पार्लियामेंट की बालादस्ती का वावेला करने वालों से ये सवाल है कि वो जवाब दें कि ये क्या है. सफीरों की कॉन्फ्रेंस में हमारे DGISI और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के बैठने का क्या मकसद है. इनके बजाय अगर वजीर दिफा होते तो क्या ज्यादा मुनासिब या बेहतर ना था. ये तस्वीर हमें पता दे रही है कि इस बार भी पार्लियामेंट का इस्तेमाल रबर स्टैंप के तौर पर लिया जाएगा. बहरहाल इससे हटकर ये कि हम ये सब कुछ जो भुगत रहे हैं ये एक फर्द वाहिद की मंशा और इसकी संगीन गद्दारी का नतीजा है और हुकूमत ने इसी आइन शिकन की पॉलिसियां जारी रखी. जारी क्या रखी, पौने चार साल कंटिन्यूड रखी. आखिर क्यों 2167 बम धमाके और 217 खुदकुश धमाके हुए इस दौरान इसकी रिजीम में पीपल्स पार्टी के. ये खून किसके सर है नाजरीन, इसका जवाब हुकूमत को देना पड़ेगा और ये जवाब अवाम खुद अपने बैलेट के जरिए ले लेंगे. किसी और को इसकी फिक्र नहीं करनी चाहिए. सवाल आज का अहम ये है कि जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ इससे जवाब कौन लेगा. हम और हमारे जुमला सियासतदान आखिर कब तक आइन से फरार हासिल करते रहेंगे जो पुकार पुकार कर अपनी तहलील तजलील और तजहीक का हिसाब मांग रहा है. अगर बात बिगड़े हुए मामलात के सुधार की तरफ चल ही पड़ी है तो फिर सुधार वहां से क्यों नहीं कि जहां से असल बिगाड़ है, यानी कि आइन की बालादस्ती का निफाज. ये कैसे मुमकिन होगा, इसके लिए जरूरी है कि आइन के मुजरिमों को कटहरे में लाया जाए. तो क्या मुफामत की इस पॉलिसी के अंदर लुथरी इस हुकूमत के बस में ये काम करने की सलाहियत और हौसला है भी. यही सवाल आज उठाएंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक. वेलकम
वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर. हमारे साथ आज मौजूद हैं शेख रशीद साहब, मेहरीन अनुराजा साहिबा और जैद हामिद साहब. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. जैद साहब, आपसे आगाज करूंगी. पहले तो बताइए, टफ टाइम कौन दे रहा है? खारजा पॉलिसी तब्दील होने की बातें आ गई हैं, कौन टफ टाइम दे रहा है? असल स्टैंड किसने लिया हुआ है? देखिए, बात सिंपल सी है. जो कुर्बानियां दे रहा है, जो शहादतें दे रहा है, वो टफ स्टैंड ले रहा है. इस वक्त पाकिस्तान के दिफा के लिए अगर कोई इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन स्टैंड ले रहा है तो पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई है. और इसी पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई को तबाह करने के लिए मेमोगेट का स्कैंडल खड़ा हुआ था. ये सारा इस वक्त जो पूरी कॉन्सेंट्रेशन है सीआईए की, इस वक्त जो पूरी कॉन्सेंट्रेशन है रॉ की या तहरीक तालिबान की या जितने भी इंसर्जेंट एलिमेंट्स हैं, किसके खिलाफ ये ऑपरेट कर रहे हैं, शहादतें कौन दे रहा है? पाकिस्तान आर्मी. मेमोगेट का मलबा तो सारा सदर जरदारी पे गिर रहा है. मेमोगेट का मलबा गिर रहा है, लेकिन मेमोगेट का जो स्कैंडल शुरू हुआ था वो यही था कि पाकिस्तान आर्मी की लीडरशिप को रिप्लेस किया जाएगा. और साथ साथ मोहम्मद मालिक का वो आर्टिकल भी याद कीजिए जो उसने हुसैन अकानी के रेफरेंस से लिखा था कि 362 टारगेट्स की एक लिस्ट है पाकिस्तान में जिनको अमेरिका एलिमिनेट करेगा पहली स्ट्राइक में, जिसमें पाकिस्तान आर्मी के इरिटेटिंग ऑफिसर्स भी होंगे, which means DGISI and Chief of Army Staff. तो मेमोगेट ही सिर्फ कॉन्सेप्ट नहीं है इस बात का. दो लिस्टें हैं. एक लिस्ट वो बनाई गई थी जो हुसैन अकानी ने कहा था, अकॉर्डिंग टू द मेमोगेट, जो सारी तफसील जो सामने आई है इसके मुताबिक, कि जो आर्मी की इस लीडरशिप को तब्दील किया जाएगा और एक दूसरी लीडरशिप एस्टैब्लिशमेंट में लाई जाएगी जो प्रो अमेरिकन होगी, जो अमेरिकन को न्यूक्लियर एक्सेस तक देगी. और दूसरी लिस्ट वो थी कि जिनको एलिमिनेट किया जाएगा थ्रू अ एयर स्ट्राइक. बात यही है कि क्यों अमेरिका पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ है, क्यों पाकिस्तान आईएसआई के खिलाफ है. और इस वक्त पाकिस्तान में अगर 35,000 हमारे शहदा हैं पब्लिक में, तो 10,000 से ज्यादा पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर्स और जवान शहीद हैं. बिल्कुल. और इनका स्टेक है कि पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी को अब पाकिस्तान के फेवर में तब्दील किया जाए. जो काम आर्मी चाह रही है, ये यकीन चाह रही है, फौज ही चाह रही है, हुकूमत नहीं चाह रही. देखिए, हुकूमत तो कॉम्प्रोमाइज हो चुकी है. हुकूमत है कहां? डू यू हैव अ गवर्नमेंट इन दिस कंट्री? वी लॉस्ट द गवर्नमेंट. इन फैक्ट शेख साहब, ये सारा कुछ एक फौजी हुकूमत ने किया था, मुशर्रफ साहब की, जो इस मेमो के अंदर भी लिखा गया था. मगर उसके बरक्स मैंने अभी ब्रेक पे जाने से पहले वो तस्वीर भी दिखाई इस कॉन्फ्रेंस की, सारे एम्बेसडर्स की, एनवॉयस की, जिधर DGISI और वाइन साहब दोनों बैठे हुए हैं. होना, मैंने कहा शायद मुनासिब ज्यादा था कि वजीर दिफा बैठते, अहमद मुख्तार साहब नहीं थे, शायद मुल्क में नहीं होंगे, वो बेहतर जाने, हुकूमत बेहतर जाने, वो क्यों नहीं थे, मुझे आप ये बता दें, उनका बैठना मुनासिब था? और आप अभी आपने बहुत सारा मसला रख दिया है. लेट मी से वन लाइन स्टेटमेंट जी. फ्रॉम द फर्स्ट डे 1947 टू अप टू नाउ, पाकिस्तान की कुल फॉरेन पॉलिसी ये थी कि जब दो कौमें, दो ताकतें लड़ती थी, उसमें हमारी जो जोग्राफियाई पोजीशन थी उसके गिर्द हमारी फॉरेन पॉलिसी घूमती थी. हम रास्ता देते थे, उसके पैसे लेते थे. हम मुजाहिद तैयार करते थे, उसके पैसे लेते थे. हम अपने असला लेते थे, हम अपना IMF वर्ल्ड बैंक लेते थे. आज भी सिर्फ फर्क यह पड़ा है कि पहले उनके पास U-2 जासूसी के तैयारे थे, अब उनके पास ड्रोन है. राइट. तब ये फैसला, लेट मी, अब आपने पहले अपनी सारी तमीद अगर मुझे 2 मिनट दें, उसके बाद आप दें इन लोगों को. मसला चला गया 7 जुलाई 1955 पे, जब गुलाम अहमद बलोर का वही सूरत हाल थी जो आज है. एक वजीर कहता है कि पहले से अपॉइंटमेंट थी, खुदा करे उनकी सेहत ठीक हो, हमें इस पर सियासत नहीं करनी चाहिए, बट कंट्री इज इन ए सीवियर क्राइसिस, मुल्क शदीद तरीन बहरान में मुबतला है. और मैं किसी मेमू शेमू को नहीं जानता, मंसूर एजाज अच्छा बुरा. मेरा केस जो मैं 18 तारीख को लाहौर में नारे पाकिस्तान में भी तोहार को कौम के सामने रखूंगा, 19 को मैं एबटाबाद कमीशन के सामने, मेरा एक लाइन का केस है, एक लाइन का केस है कि ये वीजे जो रुके हुए थे, फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री आई विल गिव द प्रूफ टू द एबटाबाद कमीशन कि ये किसके नोटिफिकेशन से इंपावर्ड किया गया. हुसैन अकानी को मैं वो बात नहीं करूंगा जिसका मेरे पास सबूत नहीं है. किसके नोटिफिकेशन से शेख साहब? ऑफकोर्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने प्राइम मिनिस्टर को लिखा, प्राइम मिनिस्टर ने इंपावर किया उसे. एक ही दिन में हुसैन अकानी ने 400 वीजे जारी किए जो कि रुके हुए थे बड़े अरसे से. पहली तलखी का स्टार्ट यहां से हुआ. उसमें से मैं एबटाबाद कमीशन में सवाल करने जा रहा हूं कि कोई इस मुल्क का जिम्मेदार मुझे बताए कि इस मुल्क में अमेरिकन सफारतकार कितने हैं और ऑफिशियल कितने हैं. ये रेमंड डेवस तक तो इनके पास तो सर्टिफिकेट ही नहीं थे, ये तो इनके पास ये अदाद शुमार ही नहीं थे कि कितने. 300 घर लिए हुए उन्होंने इस्लामाबाद में, 300 में से 100 खुलते हैं, 125 खुलते हैं, 50 खुलते हैं. जो बात मैं कहने जा रहा हूं, इस मुल्क में जो हालात हैं, जो वाकयात हो रहे हैं, जिस किस्म के मामलात हैं, दो ही अदारे हैं जिनकी तरफ लोग देख रहे हैं, एक फौज है
ایک جوڈیشری ہے. فوج کو آنے کے حالات نہیں ہے, فوج کو نہیں آنا چاہیے, لیکن جو غلام محمد کے وقت کے حالات تھے بالکل وزراء اسی قسم کے بیان دے رہے ہیں. ایک کہہ رہا ٹھیک ہے, ایک کہہ رہے ہیں تین دن میں آئیں گے, ایک کہہ رہے ہیں چار دن میں آئیں گے, ایک کہتے ہیں دو ہفتے میں جائیں گے. اور بلاول بھٹو کے سامنے جس طرح غلط ٹائمنگ کر کے انہوں نے ان کو بٹھا کے اور ساروں کا ان کو درشن کرائے ہیں کہ یہ کم جان ایل یا کم جان سنگ کے بعد کم جان ایل آ گئے ہیں اور ان کے سارے اس کی سپورٹ کر رہے ہیں. یہ 18 کروڑ لوگوں کا ملک ہے اور آئی ایم شیور کہ پیپلز پارٹی کے پاس ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ پریزیڈنٹ اس پوزیشن میں نہیں تو وہ اپنا پریزیڈنٹ لانے کی پوزیشن میں, ان کی کوئی اسمبلی میں اپوزیشن نہیں ہے. میں دہراتا ہوں یہ فکرہ, اسمبلی کے اندر سے ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے. اور پولیٹیکل پارٹیاں الیکشن لڑنے کی بات ضرور کر رہی ہیں, الیکشن الیکشن میں جانے کے جو ہتھیار استعمال ہو سکتے ہیں, جو ٹیکٹس یوز ہو سکتے ہیں وہ نہیں کر رہی. ایک خوف کا سما ہے, اس خوف کے سما میں کیا ملک نے چلنا ہے یا حکومت نے چلنا ہے؟ حکومت لنگڑی لولی بہرا بے حس جس طرح چل رہی ہے, جو مسائل ہیں میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا. 12 ادارے ہیں, 12 کے 12 ادارے تباہ, آخری ادارہ فوج ہے, اب اس کی تباہی کا وقت ہے. بی بی مہرین صاحبہ, دونوں باتیں آپ نے سنی, سب سے زیادہ قربانیاں جس نے دی ہیں فوج نے دی ہیں, آج ڈنڈا بھی فوج کا ہے, اسی لیے یہ پالیسی ہماری بھی تبدیل ہونے جا رہی ہے. دوسری لولی لنگڑی آپ کی حکومت, لوگ فوج کی طرف دیکھ رہے ہیں, آپ اس بات سے اتفاق کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتی ہوں پتہ نہیں کیا پریشانی کیا ہے, آخر سوچ کیا ہے, کیا سوچ میں پاکستانیت ہے, کیا سوچ میں اکائی ہے, کیوں ایسا تاثر پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ حکومت فوج یا ان کی دوسری ایجنسیز الگ الگ پیجز کے اوپر ہیں یا ان میں کوئی ہم آہنگی نہیں ہے. میں بڑی حیران ہوتی ہوں اس بات پہ کہ جو چیف ایگزیکٹو ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں. پرائم منسٹر الگ الگ تو ہوتی تھی, الگ سوچ, اب کا پتہ نہیں ہے. میں ابھی کی بات کر رہی ہوں, میں آج کی بات کر رہی ہوں, آج پروگرام کر رہی ہوں نا آپ, آج کی ڈیٹ میں چلیں آج کی بات کرتے ہیں, ماضی میں بھی چلے جائیں گے. میں نہیں سمجھ سکتی آخر اتنی پریشانی کیا ہے. موجودہ حکومت جو آج آپ کے سامنے ہے, جس کے اوپر تمام توپوں کے دہانے ہیں, اس نے ایک بڑا اسٹرانگ سٹینڈ لیا, اس نے آپ کی بون کانفرنس کو بائیک آؤٹ کیا, نیٹو کا سپلائز کا بائیک اس کو روک دیا گیا, اور بہت سے آج آپ جو امبیسڈر کانفرنس ہوئی ہیں بہت سے وہاں پہ سفارشات بنی ہیں, یہ سفارشات کمیٹی میں جائیں گی, پھر یہ پارلیمنٹ میں جائیں گی. میں یہ نہیں سمجھ سک رہی 35,000 لوگ ہمارے مارے گئے. بالکل میں یہ بات کلیئرلی آپ کو بتاتی ہوں کہ امریکہ کی جو ڈکلیئرڈ پالیسیز ہیں اس کی آپریشنل پالیسیز سے ڈفرینٹ ہیں. ہاں یہ ہونی ہے نہیں ہونی, ہم نے کیا کرنا ہے؟ اگر آپ اجازت دیں میری صاحبہ, ایک سیکنڈ, پاکستان نے کیا سٹینڈ لینا ہے, پاکستان کیا سوچ رہا ہے, یہ امپورٹنٹ ہے. آج جن حالات میں پاکستان کھڑا ہوا ہے, ہمارے فوجی جوان ہوں, ہمارے شاید ادھر نہ کھڑا ہوتا نا میرین صاحبہ, میرین صاحبہ ایک سیکنڈ, آج پاکستان ان حالات میں نہ کھڑا ہوتا. اگر میں آپ کو دیتی ہوں ٹائم, صرف مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. آج اگر سیویلینز یا آرمی, یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں. کس نے کہا اپنے لیے جناب؟ میرا میں یہی بات کر رہی ہوں, تو سٹینڈ کون لے رہا ہے؟ جدھر بیمار صدر بھی ہمارے, ادھر ہمارا چیف آف آرمی سٹاف بھی ہمارے, ڈی جی آئی ایس آئی بھی ہمارے, ملک بھی ہمارے. بی بی کون بات کر رہا ہے اس کی کہ نہیں ہے؟ میں آپ سے میں بتاتی ہوں اگر آپ مجھے موقع دیجئے, پونے چیف ایگزیکٹو لے رہے ہیں, میں آپ کو بتاتی ہوں میں کون سٹینڈ کون لے رہا ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں نا, اگر چیف ایگزیکٹو نے سٹینڈ لینا تھا تو یہ 2008 کی قرارداد ہے. اگر آپ چاہیں میں پڑھ کے سنا دیتی ہوں. میں نے بڑا سنا ہے کہ آپ نے بھی, یہ ابھی 2 مئی کے بعد والی قرارداد ہے. میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, پونے 4 سال آپ نے مشرف کی پالیسیز ہی ٹو کی ہیں, آج ثابت ہو گیا کہ وہ غلط ہے. ذمہ دار ہم کسے ٹھہرائیں؟ بالکل نہیں مشرف کو یا آپ کی حکومت میں. دیکھیے مشرف تو خیر جس ذمہ داری وہ اس کو لینی بھی چاہیے. دیکھیے میں پاسٹ میں نہیں جانا چاہتی, میں پاسٹ کو آپ کے بڑا ذمہ دار کون ہے؟ آپ نے آپ نے میری بات سنیں, آپ نے ویزے کی بات کی, مہر بات سنیں, میں مشرف نے سٹارٹ کیا, ویزے زرداری نے دیے, مجرم کون ہے بڑا؟ پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ ایک پوسٹل, دیکھیے اب جو 18ویں ترمیم کے بعد تمام پاورز پرائم منسٹر کے پاس ہیں, پریزیڈنٹ جو ہیں اٹس لائک پوسٹ آفس. اب آپ کو میں ایک بات بتا دوں, اتنا دیکھیے مشرف کی پالیسیز غلط تھی. ڈرون حملے کیسے ہوتے ہیں بی بی؟ پرائم منسٹر صاحب نے کیا سٹینڈ لیا ہے؟ آپ اس سٹینڈ کو مانتے ہیں؟ پونے 4 سال بعد کیوں لیا ہے؟ ذمہ دار میں کیسے کون کریں جناب؟ ایک سے مجھے جواب دیں. ایک ویزا بھی جی, ایک ویزا بھی بغیر انویسٹیگیشن 3-4-5 ہفتے لگتے تھے. میرا آپ سارا کیس یہاں نہ کھلوائیں,
ایک ویزا بھی وداؤٹ انویسٹیگیشن انٹیریئر اور متعلقہ لوگ کلیئر کرتے تھے. اس میں بہت جلدی ہو تو 3 to 6 weeks لگتے تھے. ایون ایک جرنلسٹ کے لیے میں نے پوری کوشش کی, ذاتی بنیادوں پہ میں نے کوشش کی, نہیں ہوئی کلیئرنس. انہوں نے کہا بھائی یہ انفلوئنس ایجنٹ ہے, یہ جو ہے یہ ڈبل کراس ہے. ہمارے حالات دیکھیں, آج میں ایک ایسی بات کہوں گا, آپ سارے لوگ میرے دیکھ, پاکستان میں جو سہولت سعودیز سوری معافی چاہتا ہوں, جو امریکنز کو امبیسی کو دی گئی کہ وزٹ کے لیے بھی ان کو سوائے وہ چند کوٹا فتح جنگ ان علاقوں کے علاوہ ان کو این ایس سی لینے کی کوئی ضرورت نہیں. اور جو بات میں کہنا چاہتا ہوں, مرین میری بچیوں کی جگہ ہے, میرے دوست انور صاحب کی بیٹی ہے, میں اس کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ مجھے شرم آتی ہے جب آپ آتی ہیں. رچرڈ اور تھامسنز کل جو ملے ہیں پرائم, پہلی تو مجھے اعتراض ہے کہ پریزیڈنٹ جا رہے تھے 2 hours پہلے, پریزیڈنٹ کے جانے سے 2 hours پہلے اس کو شفٹ کیا گیا پرائم منسٹر ہاؤس. پرائم منسٹر ہاؤس جانے کے بعد وہ اصرار اور تکرار سے اس نے امریکن امبیسیز کے ٹاپ بندے ملائے, پولیٹیکل سیکٹری, اور وہ میں آپ کو اپنی سوچ بتا رہا ہوں, یہ غلط بھی ہو سکتی ہے, امریکن امبیسی کا یہ انفارمیشن ان سے لینا چاہتا ہے حسین اکانی سے کہ صدر زرداری کی اصل صورتحال کیا ہے, کیونکہ ان کی اہلیہ ان کے ساتھ ہیں, اور یہ چاہتے ہیں کہ مجھے یہاں سے نکالا جائے, کیونکہ عمر چیمہ کی سٹوری کے مطابق یہ ان کی اہلیہ جو ہیں وہ امریکن نیشنل ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ایک آدمی جس پہ شک ہے, آپ یہ مان لیں کہ وہ بے گناہ ہے, کیا اس ملک میں رائٹ ہے کہ وہ پریزیڈنٹ ہاؤس اور پرائم منسٹر سے بیٹھ کے سارے جرنلسٹ کو رابطے کر رہا ہو, سارے جرنلسٹ کو اپنے, اور جب پروگرام ہو رہے ہوں اس میں ای میلیں دے رہا ہو, خود وہ آنے کی, میں نے خود درخواست دی ہے کہ میں 19 کو اس دن پیش ہونا چاہتا ہوں, اور 18 کے جلسے میں مینارے پاکستان میں ثبوت دوں گا کہ پرائم منسٹر صاحب فیصلہ کریں. اگر یہ فیصلہ کریں کہ یہ بات شروع ہوئی ہے ویزوں کے اجرا سے, اور پاکستان میں نہ آئی ایس آئی نہ کسی ادارے کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ یہاں کون کن آیا, 15,000 جو ویزے جاری ہوئے اس میں چیلنج کر رہا ہوں کہ 4,000 لوگ مشکوک تھے. چلیے ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں زید صاحب, بریک کے بعد آپ سے آ کے پوچھنا ہے کہ اصل مجرم کون ہے, میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں. یہ تو بڑی الزمہ ہو رہے ہیں ڈرون اٹیک سے 3,000 کے لگ بھگ لوگ کیسے مرے, یہ نیٹو روٹس کیسے کھلی رہی, یہ بیسز کیسی کھلی رہی, پوچھیں گے کہ اگر یہ پالیسیز کی مشرف کی پالیسیز کی ٹوئنگ نہیں ہے تو کیا. صرف اگر معافی کا ہی مسئلہ ہے تو نیٹو روٹس جو ہیں وہ پھر 15-20 days, 10 days میں کھل جائیں گی, قوم کو ویسے ہی کہا جا رہا ہے کہ کھلیں. 18 تو ہو گئے آفٹر بریک. واپس آنے کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ ذمہ داری کس کے سر پہ ڈالی جائے, یہ لاشیں, یہ خون. آج جدھر ہم آ کے کھڑے ہیں, مشرف نے تو زید صاحب یہ کام سلسلہ شروع کیا, اس کا آغاز کیا, 4.5 years انہوں نے کہیں فل سٹاپ تو نہیں لگایا, قرار دادیں, محض قرار دادیں پیپرز کے اوپر. میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, فیصلہ کرنا تھا تو آج فوج نے کھڑے ہو کے کیا ہے, ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیے میں بالکل صاف بات ہے کہ 9/11 کے بعد سے پاکستان کی جتنی حکومتیں رہی ہیں, چاہے مشرف کی دور ہو اور اس کے بعد سو کالڈ جمہوری حکومت ہو, ان تمام حکومتوں نے ایک ہی پالیسی فالو کی ہے, اور وہ بغیر لکھت پڑھت کے, بغیر ڈاکومنٹیشن کے امریکہ کو ایک یونیلیٹرلی ایک ٹوٹل لائسنس دیا ہوا تھا کہ پاکستان میں جو چاہیں طوفان مچاتے رہیں. پچھلے 4 کی جمہوری حکومت نے ایک بھی پاکستان کے اندر ری انگیجمنٹ, ری نیگوشیشن, جس کی اب بات کی جا رہی ہے کہ نیٹو سے ری نیگوشیٹ کیا جائے گا, ری انگیج کیا جائے گا, ایک بات پارلیمنٹ میں ڈسکس نہیں کی گئی. مشرف کی پالیسیز کو چلایا گیا, یہ ڈسکس نہیں کیا گیا کہ امریکہ افغانستان میں کیوں آیا تھا, ایف پیک کی بات نہیں کی گئی, فورتھ جنریشن وار کی بات نہیں کی گئی, کولڈ اسٹارٹ کے ساتھ اس کا تعلق کیا بنتا ہے انڈین, اس کی ریلیشن شپ کی بات نہیں کی گئی. جیو پولیٹیکل انالیسس میں, جیو پولیٹیکل سناریو میں پاکستان وار آن ٹیرر کا حصہ کیوں رہے, اس پر کوئی بات کبھی پارلیمنٹ میں نہیں کی گئی. تو کیا آج ہوگی؟ اور بات یہی ہے کہ اس کے نتیجے میں بات یہاں پہنچ چکی ہے کہ جنرل کیانی نے جب سے حکومت آئی, آلموسٹ جنرل کیانی بھی آئے تھے, لیکن ایک ڈیلیبریٹ پالیسی یہ سارے مانتے رہے کہ جنرل کیانی نے فوج اور آئی ایس آئی نے پولیٹکس میں دخل نہیں دیا تھا, اور آرمی کی کانسنٹریشن صرف ایک ریئیکٹو جنگ لڑنے پہ تھی جو پاکستان. آج گھسیٹ لیا گیا انہیں, حالات نے گھسیٹ لیا, یہ حالات جو بنے. میں ایک تاریخی بات, آج جملہ مجھے یاد آیا, دیکھیں اس ملک کی بڑی بدنصیبی ہے کہ سیاستدان کبھی بھی آئی ایس آئی سے ہمیشہ خوف زدہ رہے اور اسے نکیل ڈالنے کی کوشش کی. جب یہ کوشش کی گئی کہ جنرل عزیز کو آئی ایس آئی چیف بنائے, نہ بنایا جائے اور جنرل بٹ کو بنا دیا جائے, یہ کام بے نظیر شہید بھٹو نے بھی کیا, اس نے کہا کہ جنرل کلو کو ریٹائر لگا دو, آئی ایس آئی ساری ایم آئی کے انڈر چلی گئی. یہ صورتحال جو ہے وہ اس حد تک پہنچی کہ اب آپ جب ساری باتیں کہہ رہے ہیں
جنرل کیانی نے ایکس سروس مین کو ایڈریس کرتے ہوئے کہا ایٹ لیسٹ آرمی واز ناٹ اویئر آف دس انسیڈنٹ. ایٹ لیسٹ یہ جملہ کہ فوج اس 2 مئی کے حادثے سے آگاہ نہیں تھی. سو یہ اس معنی ہے کہ دیکھیں نا اتنی بڑی ایکسرسائز ہوئی ہے, یہ کوئی عقل کا اندھا ہی سوچ سکتا ہے کہ اس کو کوئی مورل, اگر وہ اس کو کوئی F-16 گرا دیتا کوئی اس کے 20-25 فوجی مر جاتے. اب یہ ساری ناکامی کس کی ہے شیخ صاحب؟ اگر دیکھیں ناکامی بھی ہے میں سمجھتا ہوں, لیکن ناکامی سے زیادہ جو بات میں کہنے چاہتا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں کہ ادارے اس میں ان کی نائلی ثابت ہوتی ہے, لیکن میں نے تو ایکشن نہیں لینا کہ میں نے ایکشن لینا, میں تو آپ بلاتی ہیں تو میں آگے سچی بات کر سکتا ہوں. جناب ایکشن جس نے لینا ہے اس کی ہمت ہے, اس کا حوصلہ ہے. ایک سوال, دوسرا سوال, دوسرا سوال بھی, ایک سیکنڈ, سوال ختم ہوئے تو پھر آپ جواب دے دینا. حوصلہ ہے, صلاحیت ہے, نہ کیجیے گا. نہیں نہیں کروں گی. آپ سوال پورا, 2008 میں آپ نے کہا ہم ریویو کریں گے نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی, 3 سال بعد آپ یہی بات کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں پھر ریویو کریں گے. جناب آپ کریں گے مذاق, کرے چلے جا رہے ہیں. اچھا تو آپ نہ سنیں ہمارا مذاق. کیسے نہ سنیں جناب, مذاق نہیں کر رہے. اچھا اس وقت بڑی سیریس ٹیکس پے رہے ہیں ہمارا. شیخ صاحب نے دیکھیے, شیخ صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی اور بڑے پرجوش طریقے سے بات کی. دیکھیے جس حکومت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے اس کا حصہ رہ چکے ہیں, یہ خود ٹھیک کر سکتے تھے معاملات. آج جس چیز کا واہ ویلا اور شور ہے, دیکھیے مہر میں ایک بات کہتی چلوں کہ غلطیاں ہوئیں نہیں ہوئی, بیک گراؤنڈ کیا تھا, ذمہ دار کون ہے, وہ ایک ہسٹری ہو گئی, اس کو بھی ہمیں سامنے رکھنا ہے. میں اپنے آپ کو بری الذمہ نہیں کرتی کہ میں بری الذمہ ہوں, مگر مجھے یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں ملک و قوم کو آگے کیسے لے کے چلنا ہے. ان کیس اگر آج آپ بات کرتی ہیں کہ امریکہ کے ساتھ یہ معاملات ہمارے ایسے ہو رہے ہیں اور کل کو وہ میرا سوال ہے ملک و قوم کو آگے کس طرح لے کے چلنا ہے, وہی آپ کو بتا رہے ہیں. جی فیصلہ ہم کریں, ہم تو پارلیمنٹ کرے گی. ہم تو چاہتے ہیں, دو ٹوک آپ کو بتاتی ہوں, آج میری بات بالکل سن لیں. پارلیمنٹ کرے گی اور تمام, یہ مدر انسٹیٹیوشن ہے پارلیمنٹ, کرنا ہے. دو شخصیات کیوں بیٹھی ہوئی تھی ٹیلی ویژن سکرین پہ, پھر سے دکھا دیجئے. بالکل دکھائیں, 1001 دفعہ دکھائیں. یہ دو شخصیات کوئی اچھوت نہیں ہے, بالکل یہ بھی ہمارے اپنے ہیں, میرے ڈی جی آئی اپنے ہیں. یہ اپنے ملک کو کون بات جان دینے والے ہیں؟ دفاع کے اویلیبل ہمارے وزیر دفاع, دیکھیے مہر اگر وزیر دفاع اویلیبل نہیں ہے تو اچھوت تو نہیں ہے. یہ دونوں وہ لوگ ہیں جو ملک کو قوم کے لیے کھڑے. میں ٹویسٹ نہیں کر رہی, میں یہ کہہ رہی ہوں مشرف کو بھی بلا رہے ہیں, مشرف اچھوت ہے. مشرف اس لیے اچھوت ہے, مجھے اس کی ذات سے کوئی وہ نہیں ہے. میں بات کروں نا, دیکھیے جو فوجی آرٹیکل 244 کو وائلیٹ کرتا ہے, یہ کہتا ہے میں قسم کھاتا ہوں سیاست میں حصہ نہیں لوں گا, سلوٹ مار کے کیوں بھیجا بی بی, مگر یہ جو دو فوجی بیٹھے ہوئے تھے یہ اس لیے عزت کے قابل ہیں. دیکھیے یہ بات کتنا بڑا سٹینڈ. اچھا ایک موقع دیں, نہیں یہی بات ہے. دیکھنا زید صاحب ہم نے پہلے بھی بات کی, یہ سٹیک ہولڈرز ہیں, بالکل ان کا بیٹھنا جائز بنتا ہے. دیکھیں نا سیاست میں حصہ نہیں لیں گے. آپ نے اچھی بات کی, این آر او تو جان کیری نے کرایا تھا نا. میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں زید صاحب, یہاں تک آپ دیکھیں این آر او کی بات چھوڑی نا, پھر آپ بات کر کے آدھی تو نہ نکلے ادھر. آپ این آر او کی بات کرتی ہیں پھر آپ پوری بات کریں. دیکھیے نا این آر او پہ آپ نہیں ہے نا بی بی, تو پھر آپ شو آپ کی پالیسی بولنا نہیں تھا نا بی بی, آپ کی پالیسیوں پہ آپ این آر او کی بات کریں, اس پہ پوری بات کر. زید صاحب مجھے یہ بتا دیجیے پرسوں کیا جواب دیا جائے گا, بیکاز یہ سب انٹر لنکڈ ہے. آپ کا جواب مجھے معلوم ہے, یہ پارلیمنٹ میں تو نئی خارجہ پالیسی تشکیل نہیں ہوگی. ہم آپ بھی جانتے ہیں, یہ بھی کہتے ہیں, میں نہیں کچھ کہوں گی, میرے پیچھے پڑ جائیں گی, ہم بھی پاکستانی ٹیکس پیئر ہیں. مجھے بتا دیجیے پرسوں کیا جواب دیے جائیں گے سپریم کورٹ میں, چیف آف آرمی اسٹاف, صدر اور ڈی جی آئی ایس آئی, ان کا تینوں سے جواب طلبی کی. دیکھیے ایک بات بڑی کلیئر ہے, یہ جو جس چیز کی آپ بات کر رہی ہیں اس کی انویسٹیگیشن خود ڈی جی آئی ایس آئی نے کی ہے, اس کی انویسٹیگیشن خود آرمی کر چکی ہے. یہ سارا تصادم جو حکومت اور فوج کے درمیان شروع ہوا ہے ایک بہت بڑی اگرتلا سازش کے بعد ہوا ہے. میں یہ لفظ اگرتلا سازش استعمال کر رہا ہوں, اور جو تاریخ جانتا ہے وہی جانتا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان کی وہ سازش, اگر اس پر شیخ مجیب الرحمان کو سزا دے دی جاتی تو ایسٹ پاکستان الگ نہ ہوتا. 16 دسمبر اب نزدیک ہے, یہ ہمیں یاد دلاتا ہے وہ کرائسس. اور اسی طرح ایک ایسی سازش پکڑی گئی ہے جس کے تحت فوج کی قیادت کو قتل بھی کرنا تھا, فوج پر حملے بھی کروانے تھے, اور فوج کی قیادت کو تبدیل کر کر امریکی اور سی آئی اے کو ایسی ایکسس دینی تھی کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے بھی تباہ کر دیے جاتے, جو کہ ایف پیک ملٹری ڈاکٹرین کا حصہ ہیں. فوج کے نزدیک یہ سازش درست ہے, پکڑی گئی ہے, انویسٹیگیٹ کی گئی ہے, اور کسی لیفٹیننٹ کرنل نے نہیں, ڈی جی آئی ایس آئی نے اس پہ انویسٹیگیشنز کی ہیں. لہٰذا ایک ملٹری انویسٹیگیشنز مکمل ہیں, اور جو ہیں
वो ही पेश की जाएंगी, वही आगे पेश की जाएंगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। वो डायरेक्टली पेश की जाएंगी या वजीर दिफा या वजीर आजम को दिया जाएगा? ये तो प्रोसीजर्स हमें नहीं मालूम है, आई डोंट केयर टू बी ऑनेस्ट, बट व्हाट मैटर्स टू मी इज कि इस मामले में फौज को कोई कंफ्यूजन नहीं है कि एक अगरतला साजिश पकड़ी गई है और उस पर अगर हुकूमत ने फैसला नहीं किया या सुप्रीम कोर्ट के पास अब बात जा चुकी है, इस पर डिसीजन नहीं लिया, तो इसके बाद अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं करती है और इतना बड़ी आईन की वायलेशन जिसे आप कहें गद्दारी ट्रेचरी के लेवल पर अगर बात पहुंचती है, तो उसके बाद हमारे आईन में इसके लिए क्या गुंजाइश है? ये फिर आई वुड रादर लीव टाइम टू सी दैट, क्योंकि आईन अगर खुद अपने आप को करेक्ट नहीं कर सकता, अगर गद्दारी बात सदर की, सदर वक्त की, सफीर वक्त की, हुकूमत वक्त की गद्दारी पकड़ी जाए, फिर आईन क्या कहता है? वर्दी वाला गद्दारी करे तो वो ठीक है, एक बात सुनिए, कोई नहीं पूछता। एक बात सुनिए, एक सेकंड, गद्दारी करे जरूर सजा दे, लेकिन एक बात मुझे बताइए, हम इस पार्लियामेंट को, इस नेशनल असेंबली को एब इनिशियो ये आए ही आईन को पामाल कर करें, आर्टिकल 62 और 63 के तहत एनआरओ मुझे बताइए किस कानून के तहत जायज है? पाकिस्तान के पूरे आईन को पामाल करके आप अंदर पहुंचे। मैं ना इस डील के अंदर जनरल कियानी भी थे। देखिए बात जनरल कियानी की नहीं हो रही है, उस वक्त उन्होंने आर्मी का डिसिप्लिन फॉलो किया है, अगर वो आर्मी का डिसिप्लिन तोड़ते तो फिर गद्दार होते। मैं इसमें सफाई दूंगा। मैं तो बस ये कहती हूं कि आपने बहुत खौफनाक जुमला, लेट मी रिप्लाई। चलिए आप बात करने से पहले ले लो ब्रेक के बाद। एक सेकंड का जुमला, देखें जनरल कियानी नहीं जाना चाहते थे, ये बेनजीर भुट्टो के इसरार पर, बेनजीर भुट्टो के ने बहुत ज्यादा तकरार पर जब उनसे रिक्वेस्ट की गई, इवन देन ही रिफ्यूज्ड। मेरा ख्याल मफरूजों से बाहर आ जाना। नहीं, मैं हकीकत में विटनेस हूं, मफरूजों से बाहर आ जाना। एक वक्फा ले लेती हूं, परवेज मुशर्रफ भी कहते थे मैं आईन नहीं तोड़ना चाहता था, मफरूजों से बाहर आना। एक बात, अब आप आईन तोड़वाना चाहती हैं? जिस जवाब की हम बात कर रहे हैं ना, DGISI इसकी तफ्तीश करने इजाजत के बगैर ही बाहर गए थे, अभी तक इसकी तरदीद किसी ने नहीं की भी, आप इस पर वजाहत कर दीजिएगा। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। आपके मुल्क में खारजा पॉलिसी तब्दील होने जा रही है एज वी स्पीक, ये कौन कर रहा है ये आप बेहतर समझ चुके होंगे, लेकिन आज की दो दिनों की ऊपर जो मुश्तमिल थी ये एनवॉय एम्बेसडर्स की कॉन्फ्रेंस, इससे ये समझ आई है, ये कहा गया है कि किसी भी मुल्क के साथ सलामती के शोबे में तावुन की मंजूरी पार्लियामेंट देगी। पूरा शो इस पर हमने किया, पार्लियामेंट वाकई देगी, ये भी आप बेहतर समझ गए नाजरीन। दूसरी अब जो हम फोकस करेंगे बात पे, तकाजा ये किया गया है कि नेटो हमले पर अमरीका माजरत करे, फ्यूचर ऑप्शन क्या है जैद साहब? अमेरिका के साथ क्या हमारा एक यही बात रह गई है कि वो सॉरी कर दें तो लेट्स मूव फॉरवर्ड, नेटो रूट्स भी आप वापस खोल दें, लेट्स गेट बैक ऑन ट्रैक? देखिए यही मर्ज कर रहे हैं कि हुकूमत वक्त या कुछ मीडिया के कुछ एलिमेंट्स का यही एक डिमांड है कि माफी मांग लो, हम बाकी स्टेटस को मेंटेन कर लेंगे, लेकिन ये पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी से इतनी बड़ी गद्दारी होगी कि जिसकी मिसाल तारीख की नस्लें देंगी कि गद्दार हुकूमत गुजरी थी, गद्दार हुक्मरान गुजरे थे जो मुल्क की इज्जत और आबरू को बेच गए। हमें यह फैसला करना है कि हमने जो 1,00,000 पाकिस्तानी शहीद और जख्मी हुए हैं, जो $50 अरब का हमें नुकसान हुआ है, इस रिलेशनशिप में जाने से सिर्फ तबाही और बर्बादी, जो पूरा पाकिस्तान हमारा बैटलफील्ड बन गया है। और हमें यह भी पता है कि एफपैक डॉक्ट्रिन का मतलब है कि पाकिस्तान को युगोस्लाविया बनाया जाए। डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस ने अभी स्टेटमेंट दिया है इस लाला चेक पोस्ट के बाद कि यह नेटो का हमला डिलिबरेट था, पार्ट ऑफ द प्लॉट था और तहरीक तालिबान को सपोर्ट करने के लिए था। इतने ब्लंट स्टेटमेंट के बाद अब बात बिल्कुल वाजे है कि अमेरिकन जेसॉक ज्वाइंट स्पेशल ऑपरेशन जिसका डेविस जिसका पकड़ा गया था, एप्टाबाद रेड उन्होंने किया है, ये पाकिस्तान पर हमले करेंगे। हमें यह फैसला करना है कि अमेरिका को अफगानिस्तान में रखना है या निकालना है। अब यह फॉरेन पॉलिसी तब्दील होनी आज चाहिए। आज की ताजा तरीन खबर फिर आ गई जैद साहब कि ये अपना जो विड्रॉवल ऑप्शन है उसका टाइम फ्रेम वो और मजीद आगे अमेरिका देखिए हम यही अर्ज कर रहे हैं कि वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को रिश्वत देकर, एड का धमकी देकर, कुछ रिश्वतें कुछ पैसे देकर ये सप्लाई लाइन दोबारा खुला ले और स्टेटस को मेंटेन करे। अब नहीं चलेगी, हमने ये फैसला करना है। दिस इज व्हाट वी आर सेइंग, गद्दारी का फैसला और है, पाकिस्तान से मोहब्बत करने और पेट्रियोटिज्म का फैसला ये है, चेक सप्लाई लाइन बंद हो, एयर कॉरिडोर बंद हो। आपको एक ताजा तरीन खबर दे दूं एक और जैद साहब, अभी खबर आई है जनरल एलन कमांडर जो है आईएसएफ के, उनका रब्ता हुआ है जनरल कियानी से और ये तय पा गया है कि अब रूट्स जो हैं वो खुलने वाली हैं। आप ब्रेक से पहले शेख साहब आप ही कह रहे थे, देखिए हमने अगर रूट्स खोल दिए इनके इस वक्त बगैर ये डिमांड किए या अमेरिकन से एग्जिट टाइम फ्रेम लिए बगैर, तो ये अमेरिकन फिर दोबारा एक जख्मी सांप की तरह हम इस तरह मारेंगे कि हम दोबारा उठ नहीं सकेंगे। 365 लोगों की लिस्ट ना भूलिए जिसका जिक्र मोहम्मद मालिक ने हुसैन अक्कानी के हवाले से किया है। तो ये कौन समझने से कासिर है जनाब? देखिए अब यही वो बात जो पाकिस्तानी मीडिया को करनी है, पाकिस्तानी पार्लियामेंट को करनी है, पाकिस्तानी पार्लियामेंट को करनी है, ये सारी बातें सामने आ चुकी है। रावलपिंडी में होने, फिर आप कह रहे हैं पार्लियामेंट को ये फैसला? देखिए हम तो ये कह रहे हैं कि नेटो की सप्लाईज को जब्त कर लो, क्योंकि इस वक्त जिन्होंने जो 1,00,000 पाकिस्तानी शहीद और जख्मी हुए, ये काम अगर पार्लियामेंट नहीं कर सकती, हम फौज से कहेंगे करो इस बात को, सप्लाई जब्त करो,
क्योंकि यही सप्लाई शोएब सड्डल साहब ने, जो पाकिस्तान के टैक्स कमिश्नर हैं, उन्होंने ये बात कही है कि 3,500 नेटो कंटेनर से असलाह निकलकर गुमे नहीं, असलाह निकलकर पाकिस्तान में तकसीम हुआ है। 30,000 कंटेनर गुमे हैं, 30,000। अब पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी हो रही है नेटो के कंटेनर से हो रही है। इस सप्लाईज को रोकें, जब्त करें। ये माल गनीमत है जो अल्लाह ने हमें दिया। दिस शुड नॉट गो टू अफगानिस्तान। चिड़िया ने बताया था ब्रेक से पहले जी, नहीं मैं ना चिड़िया ना चिड़ा है, मेरे पास अल्लाह ने दी हुई अकल है, हमें टारजन बनने की जरूरत नहीं है। देखिए 42 मुल्कों की फोर्सेस हमारे पड़ोस में है, हमारी औकात ये है कि हम पे ऐसे सीरियस एलिगेशन लगे हैं, उसामा बिन लादन के 2 मई के वाक्य से हमारे पे सीरियस एलिगेशन लगे हैं कि हम डबल स्टैंडर्ड हैं, हमें दुनिया में जिंदा रहना है। अभी मेरी बेटी है, बोन कॉन्फ्रेंस की बात की थी, जिस दिन बुरहानुद्दीन रब्बानी मरा अफगानिस्तान में, मैंने उस दिन क्या कह दिया था कि बुरहान इसका इल्जाम हमारे साथ नहीं कि ये बोन कॉन्फ्रेंस फिनिश है। देखिए बात तो करनी है मुजाहिदीन से, मुल्ला उमर से अमरीका को बात करनी होगी। आपने एक बात कही कि हमें टारजन बनने की खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए, तो जैद साहब जो कह रहे हैं तो वो टारजन बनने के मुतरादिफ है। देखिए जैद साहब की एक अपनी थ्योरी है, मैं ये समझता हूं कि दुनिया का माहौल एक ग्लोबल विलेज में आज के दौर में इंडिया के प्रो अमेरिकन पॉलिसीज के बाद हमारे पास ये 1955 या 51 या अयूब खान या फलां खान या फलां खान या सिकंदर मिर्जा का टाइम नहीं है, क्योंकि हमारे लिए सबसे खौफनाक पॉलिसी ये है कि इंडिया अमेरिका की गोद में बैठ गया है, इंडिया अमेरिका की जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी बन गया, और उसकी बलादस्ती को रोकना, उसके लिए काबुल के रास्तों को रोकना, उसके लिए एमएफएन की जो अमेरिकन स्ट्रेटजी है, हमें पॉलिसीज पे जाना चाहिए। उसके लिए इंडिया अफगानिस्तान से, शेख साहब उसके लिए अफगानिस्तान से अमेरिका को निकालना वाजिब। देखें मेरी बात सुने, अफगानिस्तान से अमेरिका को निकालना हमारी जिम्मेदारी नहीं है, हमारा काम है कि पाकिस्तान से अमेरिका की सोचों को दफन किया जाए। हमने अफगानिस्तान, आपका ख्याल देखें, अफगानिस्तान जो है अफगानों का ये अफगानिस्तान, हमें ये बात समझ लेनी चाहिए, हमें सबका मामा नहीं बनना चाहिए जैसे हिलरी क्लिंटन हमारी पुप्पी बनी हुई है कि वो सेहतयाब है आ रहे हैं। किसका काम है निकालना? अफगानियों का काम है। लेकिन मेरी बात सुने, एक वो वक्त था जब हमने रशियन को निकालने के लिए सारा माहौल जो आज बना है, ये सारी मुसीबत जो हमारे गले पड़ी है, ये सारे मुजाहिदीन सारे मुजाहिदीन ट्रेंड किए अमेरिकन ने, उसामा बिन लादन के जो क्रूज मिसाइल जिस पर हिट किया गया, वो क्रूज मिसाइल जहां लगे या नहीं लगे, वो मकान भी, वो भी हाइड आउट अमेरिकन के बनाए हुए थे। हमने दरसे निजामी का कोर्स 7 साल से 4.5 साल में किया। व्हाई डू यू डिसएग्री? देखिए एक सिंपल बात है, अफगानिस्तान में अगर हमारा कोई ताल्लुक नहीं है तो फिर हम उस जंग का हिस्सा क्यों बने हुए? न्यूट्रल हो जाए, हम यही तो हम बात कह रहे हैं, अफगानिस्तान की जंग से न्यूट्रल हो जाए। न्यूट्रल होने का मतलब है ना तालिबान को सपोर्ट करें ना अमेरिका को सपोर्ट करें, सप्लाईज बंद कर दें ना ओवरफ्लाइट्स दें। ये तो कोई बात ना हुई कि हम अमेरिका के साथ मिलकर अफगानिस्तान में कतलेआम करें। एक बात मैं अर्ज करता हूं, फॉर एग्जांपल हमने फैसला कर दिया, एक मुझे कहने दें, बड़ी अहम बात मेरे ज़हन में, हमने फैसला कर दिया कि हमने बंद कर दिया ऊपर से। आर यू, क्या आप कैपेबल हैं कि ओवरफ्लाइंग, आप उनकी चाह देखें, आप क्या बातें करने जा रहे हैं? देखें लेट मी से, एक बात मुझे कहने दें, ये सारी कौम ड्रोन हमले की बात कर रही है, ईरान ने गिराया ना मर्दों की तरह गिराया, हेयर इट इज, ये एटलांटा से इसको फायरिंग पावर है। ये जो लोग कह रहे हैं कि चागी से है या ये जो एयरबेस था, इसका रिमोट कंट्रोल जो है वो एटलांटा से फायर करता है, वहां से वो देख के फायर करता है। हमें क्या अपने आप को, हमारी खुद तबाहियां इतनी है, गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी, करप्शन, डिसऑनेस्टी, तबाही और बर्बादी है लोगों के। अभी तक जल्जले के पैसे नहीं बिलों से निकले पिंडी शहरों में। हम देखें अमेरिका से लड़ने के लिए हमें एक इंडिपेंडेंट पॉलिसी रखनी चाहिए। अगर मैं कौम के सामने माफी मांग कर एक बात कहना चाहता हूँ, इंडिपेंडेंट होनी चाहिए और ज्यादा होनी चाहिए। देखें एक बात कौम से माफी मांग के कहता हूँ, लोग कहते हैं खुद मुख्तार, मैं अमरीका को भी खुद मुख्तार नहीं समझता, वो भी अगर चाइनीज का लोन इतना $1 trillion के बैंक करप्ट हो जाए। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, अमेरिका इस वक्त रस्ते ढूंढ रहा है, 10 साल एक तवील अरसा है, ऐसा उसकी हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ, वो फेलियर हो चुका है। मगर अब हमें सबको सोचना ये है कि हमें मूव फॉरवर्ड कैसे करना है। अब हम देखिए, एक मिनट देखिए, हमें फॉरन पॉलिसी हम बना रहे हैं, इंशाल्लाह उसको रिविजिट कर रहे हैं। आपको बताऊं कि इंशाल्लाह पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है, तमाम स्टेक होल्डर
سولڈرز فوج آئی ایس آئی جوڈیشری خواب دیکھنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے نہیں یہ خواب نہیں ہے یہ حقیقت ہے اور جمہوریت ہے نیٹو کی اکانومی گھر پہ تباہ ہو چکی ہے ان کے پاس ملٹرلی صلاحیت نہیں ہے کہ پاکستان سے وہ جنگ کر سکے ہمیں ان سے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اگر ان میں کیپیسٹی ہوتی وہ شمسی کبھی خالی نہ کرتے اللہ ان کو رسوا کر چکا ہے اسٹینڈ فرم ہم اڑا کے رکھ دیں گے یہ ٹارگٹ نہیں ہے اسٹینڈ فرم ہم اڑا کے رکھ دیں گے واقعی کیا یہ درست ہے یا اگر اسٹینڈ فرم اڑا کے رکھ دیں گے تو کہیں خود نہ اڑ جائیں اس کا فیصلہ آنے والے دنوں میں ہوگا دو تھیریز آپ نے سنی مہر بخاری کو اجازت دیجیے I'll see you all tomorrow good night